पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक बार फिर मुश्किलात का शिकार है। गो कि ये मुश्किलात उनके लिए नई नहीं हैं और गुज़श्ता कई माह से वो इनसे निपट रहे हैं, बल्कि अब 1 डेढ़ साल से वो मुसलसल मुश्किलात का शिकार हैं। लेकिन पिछले कुछ हफ़्तों से एक बार फिर उनके मीडिया ट्रायल में बड़ी तेज़ी आई है और मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़ के ज़रिए, मुख्तलिफ़ किताबों के ज़रिए, मुख्तलिफ़ मीडिया आउटलेट्स को इस्तेमाल करते हुए उनके खिलाफ़ एक बार फिर बड़ी सख्ती से मीडिया ट्रायल शुरू कर दिया गया है। उनके हामियों पर एक बार फिर कड़ा वक़्त आया हुआ है। ऐसे में कुछ लोग ये समझते हैं कि उनके साथ जो हो रहा है वो दुरुस्त हो रहा है, इसलिए कि माज़ी में वो खुद ना सिर्फ़ ये कि सब कुछ करते रहे, बल्कि यही कुछ करवाते रहे। और जिन लोगों के साथ उनके दौर हुकूमत में यही सब कुछ होता था, यानी उनके बोलने पर पाबंदी होती थी, या फिर जो लोग उठाए जाते थे और वापस आकर वो मुख्तलिफ़ कहानियाँ सुनाते थे, तो उन पर हँसा जाता था, उनका मज़ाक उड़ाया जाता था, उन पर लतीफ़ेबाज़ी होती थी, उन पर जुमले कसे जाते थे। और आज कुदरतन आज यही सब कुछ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनों के साथ या उनके रहनुमाओं के साथ और उनके हमदर्दों के साथ हो रहा है। जबकि कुछ लोगों का ये ख़्याल है कि ये चाहे किसी के साथ भी हो, दुरुस्त नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस तरह का सलूक किसी भी सियासी वर्कर के साथ या सियासी पार्टी के साथ या सियासी रहनुमा के साथ रवा रखना जायज़ नहीं है, दुरुस्त नहीं है। आज के हाल-अहवाल में हम ये बात करना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ ऐसा क्यों हुआ और इसके होने के पीछे वजूहात क्या हैं, और आज जिस मकाम पर वो खड़े हैं, इस मकाम से निकलने का रास्ता मुमकिन तौर पर क्या हो सकता है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जब बनी, और बनी तो उसका माज़ी तो हम जानते हैं कि 30 साल, वो कहते हैं 22 साल उनकी जद्दोजहद को हो चुके इमरान खान साहब को, जब उन्होंने इसका क़याम अमल में लाए थे। लेकिन 2013 से बिलख़ुसूस जब वो लाइमलाइट में आए अपने बड़े जलसे के बाद, और इंतखाबी सियासत में उनका बड़ा तेज़ी से उन्होंने शोहरत हासिल करना शुरू की और अपना एक बड़ा हिस्सा हासिल करना शुरू किया, और फिर 2018 में बिलाखिर वो हुकूमत बनाने में कामयाब हुए। किस तरह से हुकूमत बनी, अब ये सारी चीज़ें खुली तारीख़ हैं, हमारी आँखों के सामने मौजूद हैं। लेकिन ये जब जिस तरह से इमरान खान साहब ने हुकूमत ली और हुकूमत बनाई, जो लोग, जो क़ुव्वतें उनके पीछे थी, जिनके सहारे पर वो हुकूमत में आए, और इससे पहले वो उन सब को बुरा-भला कहते हुए यहाँ तक पहुँचे थे, उनकी मुखालफत करते हुए यहाँ तक पहुँचे थे। लेकिन उन्हें अंदाज़ा हो गया था शायद कि पाकिस्तान में ताकत हासिल करने का वाहिद ज़रिया यही है कि ताकतवर क़ुव्वतों के साथ हाथ मिला लिया जाए। इन्हीं ताकतवर क़ुव्वतों के साथ हाथ मिलाकर वो इक़्तिदार में आए, और उसके बाद उन्होंने हर उस क़ुव्वत के साथ जो उनकी मुखालिफ होती थी या जो उन पर तनकीद करते थे, या चाहे उनके सियासी मुखालिफ थे, उनके फ़िक्री मुखालिफ थे, उन सब की आवाज़ें बंद कर दी गईं। और ना सिर्फ़ इन्होंने बंद की, बल्कि इनके जितने चाहने वाले थे उन्होंने इसे जायज़ भी करार दिया और इसे दुरुस्त कहा। जैसा मैंने अर्ज़ किया कि इन पर जुमले कसे जाते थे, फप्तियाँ कसी जाती थी, उन्हें बुरा-भला कहा जाता था, और कहा जाता था कि अगले 10 साल तक अब कोई भी इमरान खान के ख़िलाफ़ बोलने वाला, सोचने वाला, बात करने वाला कोई भी शख़्स ज़मीन पर नहीं रहने दिया जाएगा। ये जो फ़र्क है बुनियादी तौर पर इमरान खान की जमात के साथ और बाकी सियासी वर्कर्स के साथ, या बाकी सियासी पार्टियों के वर्कर्स के साथ जो सलूक होता है, बेईमाना सलूक चाहे किसी भी पार्टी के वर्कर्स के साथ हो, वो किसी तौर पर भी दुरुस्त नहीं है। लेकिन जो फ़र्क है बुनियादी तौर पर, जो तनकीद की जाती है और जो हमारा भी ये ख़्याल है, जिससे कि इत्तेफ़ाक या इख्तिलाफ़ की सूरत हो सकती है, वो बुनियादी तौर पर इमरान खान साहब की जो पार्टी थी वो एक फ़ैन क्लब के तौर पर रही। उसमें अक्सरियत ऐसे लोगों की है, चाहे वो कारकुन हों या उनके चाहने वाले, उनके करीबी लोग, वो उनकी शख्सियत के हिसार में रहे हैं। वो किसी पार्टी आइन या किसी नज़रियाती वाबस्तगी के साथ उनके साथ नहीं रहे। यही वजह थी कि आप जब भी इमरान खान पर या उनकी पार्टी पर या हुकूमत पर तनकीद करते, उनकी पॉलिसियों पर तनकीद करें, तो आपको या तो पटवारी कह दिया जाएगा या जियाला कह दिया जाएगा, या पाकिस्तान मुखालिफ हत्ता कि उन उन दिनों कहा जाता था, आज से कोई 2 साल पहले तक। जबकि आप चाहे पीपल्स पार्टी के कारकुन पर कितनी भी तनकीद कर लें, वो आपको पटवारी नहीं कहेगा। आप नून लीग पर कितनी भी तनकीद कर लें, वो आपको जियाला या ज़रदारी का चाहने वाला या पुजारी नहीं कहेगा। ये एक मजमूई तासुर की बात कर रहे हैं, जो पार्टियों का एक मजमूई कल्चर है, बड़ी पार्टियों का। उसमें इसी तरह मौलाना फ़ज़ल रहमान हालाँकि मज़हबी शख्सियत हैं, उनकी एक मज़हबी जमात है। जमात इस्लामी एक मज़हबी जमात है, एक बड़ी पार्टी के तौर पर है। उन पर भी अगर आप तनकीद करेंगे तो वो आपको कोई खा नहीं जाएँगे, आपको ये नहीं कहेंगे कि अगर तुम ऐसा सोचते हो तो फिर इंडिया चले जाओ या मुल्क छोड़कर चले जाओ, ये मुल्क तुम्हारे लिए नहीं है, तुम पाकिस्तान के वफ़ादार नहीं हो।
اور پھر جو ہی ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان پر برا وقت آتا ہے، ان کی پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتی ہے، یا اس پر وہی حربے استعمال کیے جاتے ہیں جو ماضی میں یا ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے دوسری جماعتوں پر استعمال ہوئے، تو بالکل یہی رویہ بالکل اپوزٹ ہو جاتا ہے، 90 ڈگری پر چلا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اب یہ فوج درست نہیں ہے، یہ فوج ٹھیک نہیں ہے، جو کچھ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ بالخصوص 9 مئی کے واقعے کے پس منظر میں جو کچھ بھی ان کے ساتھ ہوا، وہ سلوک درست تھا یا غلط تھا، وہ واقعہ کیا تھا، واقعہ درست تھا یا غلط تھا، اس پر کئی قسم کے مباحث موجود ہیں، مختلف نقطہ نظر موجود ہیں۔ ہمارا بنیادی نقطہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے چاہنے والے، ان کے ورکرز، ان کے ساتھی، ان کے ہم فکر اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آج ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک سیاسی پارٹی کے طور پر ان کا اسپیس کھلا رہنا چاہیے، اور شاید یہ وہ وقت ہے، یہ وہ مشکلات ہیں جن سے گزر کر یہ جو فین فالنگ تھی، جو کلٹ تھا، وہ ممکنہ طور پر ایک سیاسی آدمی کی شکل میں، ایک سیاسی ورکر کی شکل میں ڈھل سکے، ایک پولیٹیکل آئیڈیالوجی کی صورت میں ڈھل سکے، اگر تو پارٹی خود، پارٹی رہنما اور ان کے ورکر اور ان کے چاہنے والے، ان کے ہم فکر اس بات پر سنجیدہ ہوں اور وہ چاہتے ہوں کہ اسے ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پر ایوالو کرنا چاہیے، تو ممکنہ طور پر یہ مشکلات ان کے حق میں بہتر ثابت ہو سکتی ہیں، ان اے وے کہ آگے چل کر وہ سیکھ سکیں کہ کن قوتوں کے ساتھ آپ کو بیٹھنا چاہیے سیاسی طور پر، اور کن قوتوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے۔ ایک سیاستدان کو جب بھی ٹیبل ٹاک کرنی ہوگی، کوئی بات چیت کرنی ہوگی، تو اسے کسی نہ کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ بات کرنی ہوگی، کسی سیاستدان کے ساتھ بات کرنی ہوگی، اور کرنی چاہیے۔ اگر آپ غیر سیاسی قوتوں کے ساتھ بات چیت کریں گے پولیٹیکل پارٹی کے ہوتے ہوئے، تو پھر آپ نتائج بھگتنے کے خود ذمہ دار ہوں گے، کوئی آپ کے ساتھ اس معاملے پر ہمدردی نہیں کرے گا۔ ہمدردی نہ کرنے کا یہ دوسرا بڑا سوال ہے، جو وہ کہتے ہیں کہ جی اب وہ کہاں گئے انسانی حقوق والے، یا سیاسی قوتوں پر جو برا وقت آتا ہے، سخت وقت آتا ہے، اس پر ویسے بول رہے ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کے لیے کیوں نہیں بولتے، ان کے حق میں کیوں نہیں بولتے۔ تو عرض یہ ہے کہ جب پولیٹیکل ورکرز پر برا وقت تھا، بطور مجموعی سیاست پر برا وقت تھا، سیاسی ورکرز کے اوپر برا وقت تھا، سیاست کرنے والوں پر برا وقت تھا، تو آپ اس وقت پر ان کے اوپر ہنس رہے تھے، آپ ان کے اوپر لطیفے بنا رہے تھے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اگر آج جن پر آپ نے پتھر برسائے ہوں وہ آج آپ پر پھول برسائیں گے؟ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ البتہ ایک پولیٹیکل ورکر جو سیاسی فکر رکھتا ہو، کوئی بھی آدمی چاہے وہ ورکر ہو نہ ہو، ویسے بھی میری طرح کوئی آدمی جو صرف سیاسی فکر رکھتا ہو، وہ آپ کے ساتھ ہمدردی تو کر سکتا ہے، لیکن وہ آپ کے لیے نعرہ نہیں لگا سکتا، وہ آپ کا جھنڈا نہیں اٹھا سکتا۔ یہ کام آپ کو خود ہی کرنا پڑے گا۔ وہ آپ جب آپ خود بولیں گے تو وہ آپ کی بات کو انڈورس کرے گا، آپ کی بات کو آگے بڑھائے گا، اتنا ہو سکتا ہے۔ لیکن آخری حتمی نتیجہ یہ ہے، حتمی بات یہ ہے کہ ہمیں سیاسی آدمی کے لیے اسپیس کھلی رکھنی چاہیے، اور جو لوگ بھی سیاست کرنا چاہتے ہوں، عوامی سیاست کرنا چاہتے ہوں، عام آدمی کی سیاست کرنا چاہتے ہوں، ان کا اسپیس کھلا رہنا چاہیے، اور دیکھنا یہ چاہیے، بنیادی طور پر سوال یہ اٹھانا چاہیے کہ اگر سیاست کمزور ہوگی، سیاسی پارٹیاں کمزور ہوں گی، پولیٹیکل اسپیس کم ہوگا، تو اس کا فائدہ کس کو ہوگا، اس کا بینیفیشری کون ہوگا؟ سیاسی اسپیس جتنا بڑھے گا اتنا فائدہ سیاست کو ہوگا، سیاسی آدمی کو ہوگا، اور سیاست کا مطلب یہ ہے کہ عام آدمی کو فائدہ ہوگا۔ عام آدمی کی سیاست خود پاکستان میں کتنی ہے کتنی نہیں ہے، یہ ایک الگ سوال ہے، اس پر ہم الگ سے بھی حال حوال کریں گے، لیکن جتنا سیاسی اسپیس ہم کھول سکتے ہیں ایک دوسرے کے لیے، اس پر بات چیت کرتے رہنا چاہیے۔ یہ نہ ہو آخر میں نظم مجھے یاد آتی ہے، ایک پادری تھے مارٹن نیمولر، جرمنی کے یہودی، انہوں نے جب یہ نازی افواج کا ظلم ہو رہا تھا، جبر ہو رہا تھا وہاں پر، تو انہوں نے ایک نظم لکھی تھی، جب انہیں اٹھایا گیا، اور وہ بڑی مشہور ہوئی، بڑی معروف ہوئی اس زمانے میں بھی، اور اس کے اردو میں بھی اس کا ترجمہ ہوا۔ اس کی کچھ سطریں مجھے یاد پڑتی ہیں، یہ پی ٹی آئی کے چاہنے والوں کے نام، اور ہر اس آدمی کے نام جو کسی جبر پر، کسی ظلم پر نہیں بولتا، اس کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ جب وہ یہودیوں کو اٹھانے کے لیے آئے تو میں نہیں بولا، کیونکہ میں یہودی نہیں تھا۔ جب وہ طلبہ کو اٹھانے کے لیے آئے تو میں نہیں بولا، کیونکہ میں طالب علم نہیں تھا۔ پھر وہ کمیونسٹوں کو اٹھانے کے لیے آئے تو میں نہیں بولا، کیونکہ میں کمیونسٹ نہیں تھا۔ پھر وہ مجھے اٹھانے کے لیے آئے تو کوئی نہیں بولا، کیونکہ اب بولنے والا کوئی نہیں رہی تھا۔